बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। रात के अंधेरे में अली झील के पास बैठा हुआ था। वो पानी में चांद के अक्स को देख रहा था। उसने हाथ में कुछ कंकरियां पकड़ी हुई थी जो वो वक्फे वक्फे से पानी में फेंक रहा था। कंकरियां फेंकने से पानी में हलचल सी मच जाती थी। अली को आज पूरा एक हफ्ता हो चुका था इस पुराने जमाने में पहुंचे हुए। बादशाह के सिपाही इसे ढूंढ रहे थे और वो इस बात पर हैरान था कि वो इस पुराने जमाने में कैसे पहुंचा। वो तो ये समझ रहा था कि महल से निकलने के बाद वो अपने गांव में होगा, लेकिन यहाँ तो मामला ही उलट था। वो मुकम्मल तौर पर पुराने जमाने में पहुंच चुका था। आज उसे अपनी जिद का अंजाम भुगतना पड़ रहा था। ना वो उस दिन गेंद लाने के लिए जिद करता और ना ही वो इस अजाब में फंसता। इसे वो लड़की भी याद थी जो इसे यहाँ लेकर आई थी। वो लड़की भी इसे दोबारा नहीं मिली थी। यहाँ आने पर उस नजूमी ने इसे मौत के चुंगल में फंसा दिया था। बादशाह के सिपाही इसे भूखे कुत्तों की तरह ढूंढ रहे थे। वो हर वक्त इस झोंपड़ी में ही कैद रहता और शाम को इस झील के पास आ जाता। यहाँ आने का इसे एक फायदा हुआ था कि इसे सच्चे रिश्ते मिल गए थे। एक माँ का रिश्ता और दूसरा बहन का। रिश्ते क्या होते हैं ये तो उस बुढ़िया और लड़की से मिलने के बाद पता चला था, लेकिन वो नायला को भुला नहीं पा रहा था। नायला उसके ख्यालों में हर वक्त रहती थी, लेकिन पता नहीं अब वो इससे मिल भी सकता है या फिर नहीं। बादशाह के सिपाहियों के हाथों मारा जाता वो तो मारा ही जाता अगर बादशाह की बेटी महरोज उसकी मदद ना करती। तो इसने अभी तक जिनजादी महरोज की सूरत भी नहीं देखी थी। पता नहीं वो कितनी खूबसूरत होगी। वो जानता था कि जिनजादियां बड़ी ही प्यारी होती हैं। अली इस बात पर हैरान था कि वो इतने जदीद दौर का लड़का इतने पुराने जमाने को देख रहा था। ऐसा जमाना जिसे वो सिर्फ कहानियों की हद तक जानता था। अली पता नहीं कितनी देर उन्हीं ख्यालों में खोया रहा। फिर वो उठा और अपने हाथ में पकड़ी आखिरी कंकरी भी पानी में उछाल दी। वो वापस बुढ़िया की झोंपड़ी की तरफ हो लिया। अचानक अली को ऐसे महसूस हुआ जैसे कोई पीछे आ रहा हो। अली तेजी से घूमा तो वो हैरान रह गया। पीछे एक स्याह पोश था जो मुकम्मल तौर पर स्याह लिबास जेब तन किए हुए था। उसने हाथ में एक चमकती हुई तलवार पकड़ी हुई थी। घुड़सवार ने घोड़े को एड़ लगाई। घोड़ा चीखता हुआ अपने पिछले पैरों पर चीखता हुआ खड़ा हुआ और फिर उसने अली की तरफ भागना शुरू कर दिया। अली ने तेजी से सिमत का तयन किए बगैर एक तरफ भागना शुरू कर दिया। पहले बादशाह के सिपाही और अब ये स्याह पोश। पता नहीं अली को अभी कितनी सारी मुसीबतों का सामना करना था। अचानक अली को ठोकर लगी और वह जमीन पर गिर गया। स्याह पोश घोड़े से नीचे उतरा और हवा में तलवार लहराता हुआ अली की तरफ बढ़ा। अली जमीन पर सीधे मुंह लेटा लंबे लंबे सांस ले रहा था। स्याह पोश ने तलवार न्याम में रखी और अपना स्याह निकाब चेहरे से हटा दिया। अली हैरत से उसे देखने लगा। वो जिनजादी महरोज थी। जिनजादी अली की हालत देखकर कहकहे लगाने लगी। अली उठकर खड़ा हुआ। जिनजादी साहिबा आप? अली हैरत से बोला, हाँ मैं। जिनजादी हंसते हुए बोली, तुम तो डर गए। आपने डराने में कोई कमी भी तो नहीं छोड़ी। अली ने मुस्कुराते हुए कहा और जिनजादी एक बार फिर कहकहा लगाकर हंस पड़ी। आप इस वक्त और यहाँ? अली ने पूछा। तुमसे मिलने को दिल कर रहा था सो तुम्हारे पास चली आई। जिनजादी ने कहा तो अली मुस्कुरा दिया। आओ कहीं बैठते हैं। दोनों एक जगह पत्थरों पर बैठ गए। कहाँ छिपे बैठे हो? जिनजादी ने पूछा। यहीं पास में एक बुढ़िया की झोंपड़ी है, उसी के साथ रह रहा हूँ, अली ने बताया। ये वही बुढ़िया तो नहीं जो उस दिन अब्बा जान के दरबार में आई थी? जिनजादी ने अंदाजा लगाया। जी हाँ वही है, अली ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, जिसे शायद इंसाफ नहीं मिला था। जिनजादी बोली, अली अब्बा जान के दरबार से किसी गरीब को इंसाफ नहीं मिलता। मैं जानती हूँ सिपा सलार ने उस दुखी औरत की बेटी के साथ गनौना खेल लाजमी खेला होगा।
اور شاید یہ بات ابا جان بھی جانتے ہیں، مگر میں ان کے سامنے کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ ابا جان کے ظلم دن بہ دن بڑھتے ہی جا رہے ہیں، مگر کوئی بھی ان کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ جو کوئی بھی ابا جان کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کا سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ جنزادی افسردہ لہجے میں بولی، میں نے اسی لیے تمہاری مدد کی ہے تاکہ تم کم از کم میرے ابا جان کے ظلم سے بچ سکو۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جنزادی کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا، علی نے کہا تو جنزادی بے اختیار مسکرا دی۔ علی تم مجھے اپنا دوست سمجھو، تم مجھے صرف مہروز کہہ سکتے ہو، جنزادی نے کہا۔ جی میں، علی ہکلاتے ہوئے بولا۔ ہاں تم صرف مجھے مہروز کہو گے، جنزادی نے کہا۔ ٹھیک ہے مہروز۔ ہاں یہ ہوئی نا بات، جنزادی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ مہروز ایک بات پوچھوں، غصہ تو نہیں ہوگی؟ علی نے جنزادی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اب تمہیں دوست کہہ دیا ہے تو تمہاری کسی بھی بات کا غصہ کرنا بری بات ہوگی۔ علی کو اپنے دل کی دھڑکنیں رکتی ہوئی محسوس ہونے لگی، جسم میں سنسنی کی ایک تیز لہر دوڑ گئی۔ اتنا خوبصورت چہرہ علی نے زندگی میں کبھی بھی نہیں دیکھا تھا، یہاں تک کہ نائلہ کو حسن بھی جنزادی کے سامنے مان پڑ گیا تھا۔ علی کہاں کھو گئے؟ جنزادی نے اپنا خوبصورت ہاتھ علی کے سامنے لہرایا۔ کچھ نہیں، علی نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ اچھا یہ تم میری طرف سے رکھو۔ جنزادی نے ایک تھیلی علی کی طرف بڑھائی۔ یہ کیا ہے مہروز؟ علی نے پوچھا۔ یہ سونے کی 100 اشرفیاں ہیں، جنزادی نے کہا۔ 100 سونے کی اشرفیاں؟ علی حیرت زدہ لہجے میں بولا۔ ہاں اسے پاس رکھو، شاید تمہارے پاس کوئی اشرفی نہ ہو، اس لیے میں یہ تمہارے لیے لائی تھی، جنزادی نے کہا۔ بہت شکریہ مہروز، علی نے کہا۔ دوستی میں کوئی شکریہ وکریہ نہیں ہوتا علی، جنزادی نے کہا۔ اچھا اب میں چلتی ہوں، جنزادی اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک بار پھر میں تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں مہروز، علی نے کہا تو جنزادی نے صرف مسکرانے پر ہی اکتفا کیا۔ جنزادی نے الوداعی نظر علی پر ڈالی اور اپنا نقاب درست کر کے گھوڑے پر بیٹھ گئی۔ جنزادی نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور گھوڑے نے تیزی سے ایک طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ علی کا دل چاہا کہ وہ ایک بار پھر جنزادی کو اپنے پاس بلا کر اپنے سامنے بٹھا لے اور ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتا رہے، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا تھا، لہٰذا اس نے اپنے سر کو جھٹکا اور ایک طرف کو چل دیا۔ علی جھونپڑی میں بیٹھا تھا، باہر تیز بارش ہو رہی تھی، جھونپڑی کی کمزور چھت سے پانی اندر کی طرف ٹپک رہا تھا۔ رمزہ بیٹی، بڑھیا نے ایک طرف بیٹھی رمزہ کو پکارا۔ جی اماں جان، رمزہ نے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ بکری کو اندر لے کر آ جاؤ، کہیں وہ بارش کی نظر نہ ہو جائے، بڑھیا نے کہا تو رمزہ نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے گردن کو جنبش دی اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم بیٹھو میں دیکھتا ہوں، علی اٹھتے ہوئے بولا۔ نہیں بیٹا تم بیٹھو، رمزہ دیکھ لے گی، ویسے بھی یہ عادی ہو چکی ہے ایسے کاموں کی، بڑھیا نے کہا۔ نہیں ماں جی، اب اس کا بھائی آ گیا ہے، یہ اب بالکل بھی کام نہیں کرے گی، علی نے کہا اور جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ بڑھیا اور رمزہ بے اختیار خوشی سے مسکرا دی۔ رات کافی ہو چکی تھی، اس لیے وہ تینوں اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹ گئے۔ علی کا دل کر رہا تھا کہ وہ ابھی جا کر بادشاہ کا کام تمام کر دے، لیکن وہ ایک سمجھدار نوجوان تھا، وہ ایک مضبوط پلاننگ کے ساتھ بادشاہ کو ختم کرنا چاہتا تھا، کیونکہ بادشاہ کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ بادشاہ کے سپاہی اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ سوچوں کے بیچ علی کی کب آنکھ لگ گئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا وہ اپنی چارپائی پر موجود تھا۔ اس نے رمزہ اور اس کی ماں کی چارپائیوں کی طرف دیکھا تو وہ حیران رہ گیا، کیونکہ دونوں چارپائیاں خالی تھی۔ اچانک علی کی نظر جھونپڑی کے داخلی حصے کی طرف پڑی۔ وہاں ایک لمبے قد کے بزرگ کھڑے تھے، جن کے جسم پر سفید لباس تھا اور ان کی داڑھی بھی لمبی اور بالکل سفید تھی، چہرے پر نور برس رہا تھا۔ وہ علی کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ دیکھا علی، ضد کا نتیجہ، بزرگ مسکراتے ہوئے بولے۔ کیسی ضد؟ علی حیرانگی سے بولا۔ اگر اس وقت تم اپنے دوستوں کی بات مان لیتے تو اب تم نے ایک نیک کام کا ارادہ کرنا ہے، بزرگ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیسا کام؟ علی نے پوچھا۔ یہ بھی تمہیں بڑی جلد پتہ چل جائے گا، خیر تم یہ کام کرو گے اور تمہیں اس لاکٹ کو ختم کرنا ہوگا، تب یہ مقصد پورا ہوگا۔ بزرگ نے ہاتھ میں پکڑا ایک لاکٹ علی کی طرف بڑھا دیا۔ علی نے ہاتھ بڑھا کر وہ لاکٹ پکڑ لیا۔ لاکٹ میں ایک تصویر تھی، تصویر میں ایک کھوپڑی اور اس کے نیچے 2 ہڈیاں کراس کی شکل میں موجود تھی۔
जब तुम इस लॉकेट को खत्म करोगे तो दोबारा अपनी दुनिया में वापस चले जाओगे। बुजुर्ग ने कहा तो अली ने असबात में सर हिला दिया। ये तलवार तुम्हारे काम आएगी। बुजुर्ग ने एक तलवार अली की तरफ बढ़ाई। अली ने वो तलवार पकड़ ली। खूबसूरत तलवार थी। उसी वक्त अली की आंख खुल गई तो वो एक ख्वाब था। अली ने देखा रमजा और उसकी माँ अब अपनी अपनी चारपाइयों पर मौजूद थी। अली उठ बैठा तो ये एक ख्वाब था। अली बड़बड़ाया। अचानक उसका हाथ एक लोहे की लंबी चीज से टकराया। अली ने उस तरफ देखा तो अली हैरान रह गया। उसके सरहाने वही तलवार पड़ी हुई थी जो उसे बुजुर्ग ने दी थी, लेकिन इस वक्त वो तलवार नियाम में थी। अगर ये ख्वाब था तो फिर ये तलवार? वो उलझन आमेज लहजे में बोला। उसने चारपाई पर इर्द-गिर्द देखा लेकिन उसे वो लॉकेट कहीं भी नजर न आया। उसने एक नजर रमजा और उसकी माँ पर डाली और झोंपड़ी से बाहर निकल आया। तलवार अली ने नियाम समेत कमर पर बांध ली थी। बाहर का मौसम काफी हद तक सुहाना हो चुका था। बारिश शायद काफी देर से थम चुकी थी। बाहर जगह जगह पानी जमा हो चुका था। रात का सफर अभी काफी हद तक बाकी था। अली के अंदाजे के मुताबिक इस वक्त शायद 1 या 1:30 बजे का वक्त था। उसका दिल चाहा कि वो नदी किनारे जाकर बैठे। नींद तो उसकी आंखों से अब काफी हद तक दूर हो चुकी थी। अचानक अली को अपने पीछे किसी परिंदे की फड़फड़ाहट सुनाई दी। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वो हैरान रह गया क्योंकि उसके पीछे एक बहुत बड़ा परिंदा खड़ा था। इतना बड़ा कि उसने जिंदगी में कभी भी इतना बड़ा परिंदा नहीं देखा था। उस परिंदे की सुर्ख आंखें अली को घूर रही थी। परिंदा तेजी से अली की तरफ बढ़ा और अली का जिस्म एक दफा काम कर रह गया। अली तेजी से सीधा हुआ और उसने एक तरफ भागना शुरू कर दिया। परिंदे ने तेजी से अपना रुख अली की तरफ किया और अपने पंजों से भागते हुए अली को पकड़ लिया। अली अपने आप को बचाने के लिए काफी हाथ पांव मारता रहा लेकिन परिंदे की गिरफ्त मजबूत थी। अली को लिए हुए परिंदा फिजा में बुलंदी की तरफ बढ़ने लगा। परिंदा अब काफी ऊंचाई पर पहुंच गया था, इतना कि अली को नीचे कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। अचानक परिंदे ने अली को छोड़ दिया और अली तेजी से नीचे की तरफ जाने लगा। अली को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी। जमीन पर गिरते ही उसकी हड्डियों का सुरमा बनने वाला था। खौफ के बायस अली ने आंखें बंद कर ली थी। जल्द ही मौत की खौफनाक वादियों में पहुंचने वाला था। अली पस्ती की तरफ बढ़ता ही जा रहा था। फिर वो पानी की गहराइयों में जा गिरा। काफी नीचे डुबकियां खाने के बाद वो ऊपर आया। ये अली की खुशकिस्मती थी कि वो उसी नदी में आ गिरा था जहां वो हर रोज आकर बैठता था। वो तैरता हुआ किनारे की तरफ बढ़ने लगा। अचानक उसे अपने पीछे फिर परिंदे के परों की फड़फड़ाहट सुनाई दी। अली ने गर्दन घुमाकर पीछे की जानिब देखा तो वही परिंदा हवा में मुअल्लिक था। अली ने उससे बचने के लिए पानी में डुबकी लगाने की सोची, लेकिन इससे पहले परिंदे ने अली को कंधे से पकड़ा और पानी से यूं निकाल लिया जैसे कोई भूख से बेहाल औकाब पानी में से मछली पकड़ता है। एक दफा फिर परिंदे का रुख आसमान की तरफ हो गया। अली समझ गया कि परिंदा इसे जरूर जमीन पर फेंकेगा। अली ने तेजी से नियाम से तलवार निकाली और अपने ऊपर परिंदे के पेट में घोंप दी। परिंदे के मुंह से फलक शगाफ अजीब किस्म की आवाज निकली और उसने अली को छोड़ दिया। अली एक बार फिर नदी की तरफ जाने लगा। परिंदा भी उसके साथ साथ नीचे की तरफ आ रहा था। वो दोनों छपाक से पानी में गिरे। परिंदे का जिस्म अब पानी की सतह पर मुर्दा हालत में तैर रहा था। अली ने उसके मुर्दा जिस्म से तलवार निकाली और तैरता हुआ नदी के किनारे पर आया और नदी से बाहर निकल आया। उसने शुक्राना नजरों से आसमान की तरफ देखा और बुढ़िया की झोंपड़ी की तरफ बढ़ गया। वो इस बात से परेशान था कि ये परिंदा इसे क्यों मारना चाहता था, लेकिन शायद इसके पास इस सवाल का जवाब नहीं था। उठो बेटा, जल्दी करो, बादशाह का सिपा सलार इसी तरफ आ रहा है, बुढ़िया ने अली को झिझोड़ते हुए कहा तो अली हड़बड़ाकर उठ बैठा। क्या हुआ अम्मा जी? अली बुखलाते हुए बोला। वो सीधा इसी तरफ आ रहा है बेटा। इसे शायद किसी ने तुम्हारे बारे में खबर कर दी है कि तुम यहाँ पर रहते हो। तुम जल्दी से कहीं छुप जाओ, बुढ़िया तेज लहजे में बोली। अली चारपाई से नीचे उतरा। उसने अपने सरहाने पड़ी तलवार नियाम में उतारी। नहीं माँ, आज मैं सिपा सलार से नहीं डरूंगा। मैं इससे मुकाबला करूंगा और तुम्हारी बेटी और बेटे का बदला लूंगा। अली जोशीले लहजे में बोला। नहीं बेटा, ये वक्त जोश से नहीं होश से काम लेने का है। वो बहुत खतरनाक आदमी है। तुम इस चादर के नीचे छुप जाओ, मैं इसे किसी बहाने से वापस भेजती हूँ, बुढ़िया मिन्नत बड़े लहजे में बोली। तो अली खामोश हो गया और जल्दी से चारपाई के नीचे छुप गया। बुढ़िया ने चारपाई की चादर नीचे कर दी ताकि अली सिपा सलार को नजर ना आ सके। बुढ़िया बाहर से सिपा सलार की गुस्सैली आवाज आई। बुढ़िया तेजी से बाहर निकली।
जी मालिक, बुढ़िया झोंपड़ी से बाहर निकलकर हाथ जोड़ते हुए बोली। उसने देखा सिपा सलार अकेला आया था और घोड़े पर बैठा हुआ था। कहाँ है तेरी दूसरी बेटी? सिपा सलार ने कहा तो बुढ़िया का रंग फक हो गया। कौन सी बेटी मालिक? बुढ़िया बेचारी ढीले डाले लहजे में बोली। बुढ़िया क्यों झूठ बोलती है मुझसे? सिपा सलार गुस्से से बोला। वो घोड़े से छलांग लगाकर नीचे उतरा और आगे बढ़कर एक जोरदार थप्पड़ बुढ़िया के गाल पर दे मारा। बुढ़िया बेचारी चीखती हुई जमीन पर जा गिरी। झोंपड़ी के अंदर छिपा अली तेजी से चारपाई के नीचे से निकला और बाहर की तरफ बढ़ा तो रमजा तेजी से आगे बढ़ी और उसके रास्ते में आ गई। भैया बाहर मत जाना, ये जालिम सिपा सलार आपको खत्म कर देगा, रमजा मन्नत भरे लहजे में बोली। हट जाओ रमजा, इसने माँ पर हाथ उठाया है, अब ये जालिम मेरे हाथों से जमीन बोस होगा, अली दांत पीसते हुए बोला। उसने रमजा का हाथ पकड़ा और बाहर ले आया। बुढ़िया अपने होठों से खून साफ कर रही थी। अली गिरजते हुए उस सिपे सलार की तरफ मुहातिब हुआ। सिपा सलार ने अली की तरफ देखता और देखता ही रह गया। तू इस जगह? अंगारा उगलती हुई आंखों के साथ वो सिपा सलार बोला। हाँ मैं इस जगह, अली डटकर बोला। तो इसे लेने आया है ना? अली ने रमजा को बाजू से पकड़कर आगे करते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, सिपा सलार चीखा, और मैं इसे लेकर जाऊंगा, अगर दम है तो ले जा। अली ने उसे चैलेंज किया। ठीक है, अगर तूने मुझे मुकाबले के लिए पुकारा है तो मैं ये कबूल करता हूँ। अब तेरी लाश के इतने टुकड़े करूंगा कि इन्हें गिनना आसान नहीं होगा। सिपा सलार ने अली को घूरते हुए कहा। तो ठीक है, आज मैं भी तेरा काम तमाम करके रहूंगा। तेरे बाद मैं तेरे उस जालिम बादशाह का काम भी तमाम करूंगा। अली ने न्याम से तलवार निकालते हुए कहा। सिपा सलार ने घोड़े से अपनी ढाल उतारी और न्याम से तलवार निकालकर अली की तरफ आमने सामने हो गया और देखते ही देखते सिपा सलार निडाल हो गया। बुजुर्ग की दी हुई तलवार से अली ने सिपा सलार का काम तमाम कर दिया और सिपा सलार की लाश देकर दोनों माँ बेटी खुशी से झूमने लगी। अली अपने मुंह पर कपड़ा लपेटे बादशाह के महल के सामने खड़ा था। महल के बाहर दो लंबे तिरंगे मुहाफिज हाथों में तलवारें लिए चौकस अंदाज में खड़े थे। अली अब उस महल में दाखिल होना चाहता था। वो उस जालिम बादशाह का काम तमाम कर देना चाहता था। बहरहाल अली महल में दाखिल हो गया। अली बादशाह के कमरे के दरवाजे के पास आकर रुक गया। उसने होले से दरवाजे पर जोर डाला और दरवाजा बगैर आवाज पैदा किए अंदर की तरफ खुलता चला गया। अली ने अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद किया। कमरे में उसे कहीं भी बादशाह नजर न आया। वो दबे दबे कदमों के साथ आगे बढ़ा। अचानक अली की गर्दन पर किसी ने नोकीली चीज रख दी और अली के कदम वहीं रुक गए। तू मुझे क्या बेवकूफ समझते हो नौजवान? अली को अपने पीछे बादशाह की सख्त आवाज सुनाई दी। अली ने हाथ ऊपर कर लिए। बगैर कोई हरकत किए अपना मुंह मेरी तरफ कर लो, बादशाह सख्त लहजे में बोला। अली ने अपना मुंह बादशाह की तरफ किया तो बादशाह ने तलवार अली की गर्दन पर रख दी। बहुत तंग किया तूने हमें, मेरे मुखाफिज तुझे ढूंढते ढूंढते पागल हो रहे हैं और तू खुद ही मौत के मुंह में चला आया। बादशाह ने मुस्कुराते हुए तंजिया लहजे में कहा। वैसे मुझे हैरानगी इस बात की है कि तू कैद से कैसे भागा, हालांकि कैद खाने की चाबी पहरेदार के पास महफूज थी। बादशाह सलामत अगर अल्लाह चाहे तो बड़ी मुसीबत से भी निकाल देता है, अली ने कहा। मुझे पता है तू कैद से इसलिए भागा था कि तेरी मौत मेरे हाथों होगी, बादशाह ने मुस्कुराते हुए कहा। बादशाह सलामत, शायद आपको याद नहीं, आपके नजूमी ने कहा था कि मैं ही आपकी मौत का सबब बनूंगा। अली इस दफा मुस्कुराया। आज मुझे वाकई यकीन हो गया कि तुम जैसे जालिम की मौत मेरे ही हाथों होगी। तू मुझे क्या मारेगा, बल्कि मैं तेरा सर कलम कर दूंगा। इतना कहकर बादशाह ने जोरदार तरीके से तलवार घुमाई। अगर अली बरवक्त नीचे ना बैठ जाता तो उसकी गर्दन कटकर दूर जा गिरती और उसका दर एक तरफ पड़ा तड़प रहा होता। बादशाह अपना पहला जबरदस्त वार खाली देकर हैरान रह गया। अली ने तेजी से तलवार निकाली और सामने खड़ा हो गया। बादशाह ने एक बार फिर वार किया तो अली ने ये वार अपनी तलवार पर रोका और बादशाह को जोरदार अंदाज में धक्का दिया। बादशाह कई कदम लड़खड़ाता हुआ पीछे जा गिरा हुआ। अली हैरान था क्योंकि इस हमले में उसका अपना कोई हाथ नहीं था। उसे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे कि उसके हाथ किसी के जेरे असर चल रहे हों। बादशाह ने अंगारा उगलती आंखों से अली को देखा। वो आगे बढ़ा और अली के करीब नीचे झुका।
तो अली ने अपनी तलवार बादशाह के पेट में घूम दी। बादशाह के मुंह से चीख भी ना निकल सकी। अली सीधा खड़ा हुआ। देखा तूने जुल्म का बदला, बहुत जुल्म कर लिया था तूने अपनी रियाया पर, अब जा इस दुनिया से, अली ने कहा और अपनी तलवार बादशाह के पेट से निकाल ली। बादशाह लहराकर कालीन पर जा गिरा और खून का फवारा उबल पड़ा था। अली ने अपनी तलवार बादशाह के कपड़ों से साफ की और नियाम में डाल दी। अब वो जल्द से जल्द इस महल से निकलना चाहता था, क्योंकि बादशाह के मुहाफिज यहाँ किसी भी वक्त आ सकते थे। वो तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजा खोलकर वो बाहर निकला। बाहर रास्ता बिल्कुल साफ था। वो तेजी से सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगा। अचानक वो एक कमरे के करीब रुक गया। ये वही कमरा था जिसकी वजह से वो इस पुराने जमाने में पहुंचा था और इसे कई मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। अली ने इस कमरे का दरवाजा खोला और उस कमरे में दाखिल हो गया। उसने देखा कमरा खाली था। अचानक अली की नजर एक सफेद रंग के बड़े पर्दे पर पड़ी। ऐसे लग रहा था जैसे दूसरी तरफ भी कोई कमरा हो। अली दबे दबे कमरों के साथ उस तरफ बढ़ा। उसे हसीन नजारा देखने को मिला। अपने बिस्तर पर जिनजादी महरोज अपनी आंखें बंद किए ख्यालों में गुम थी। उसका चेहरा 14वीं का चांद लग रहा था। अचानक जिनजादी ने आंखें खोल दी। अली को अपने दिल की धड़कनें बंद होती हुई महसूस होने लगी और सनसनी की तेज लहरें उसके जिस्म में दौड़ने लगी। जिनजादी बिस्तर से उठी और एक तरफ खूंटी पर लटके लाल रंग के कपड़े की तरफ बढ़ी। करीब पहुंचने पर जिनजादी ने वो लाल कपड़ा खूंटी से उतारा। कपड़े के नीचे एक लॉकेट मौजूद था। जिनजादी ने वो लॉकेट उतारकर अपने गले में पहन लिया। अचानक जिनजादी की नजर अली पर पड़ी तो अली तेजी से पीछे हट गया। कौन है उधर? जिनजादी चीखते हुए महल में मौजूद पहरेदारों को भी बुला सकती थी। अली मुंह दूसरी तरफ किए खड़ा था। हमारी तरफ अपना चेहरा करो और बताओ तुम कौन हो और यहाँ तक कैसे पहुंचे? जिनजादी सख्त लहजे में बोली। अली तुम? जिनजादी हैरत से चिल्लाई। माफ करना महरोज, घबराहट की वजह से अली के मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे। देखो महरोज, मैं अचानक यहाँ आ गया। मैं गलती से इस तरफ आ गया। मुझे नहीं पता था कि तुम यहाँ हो। अली अपनी गलती पर शर्मिंदा था। जिनजादी ने अली की ऐसी हालत देखकर एक जोरदार कहकहा लगाया और अली हैरत से जिनजादी की तरफ देखने लगा। तो क्या हुआ अली? मैं तो तुमसे कब से कहना चाहती थी कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, इसलिए तो मैंने तुम्हें कैद से भगाया था ताकि तुम्हारी जान बच सके, जिनजादी ने कहा। उसने अपना हाथ अपने जिस्म पर बंधे कपड़े की गांठ की तरफ किया तो अली हैरत से जिनजादी की तरफ देखने लगा। अली को होश आया तो उसने अपने आप को जंजीरों में जकड़े पाया। वो हैरत से इधर उधर देखने लगा। ये एक खौफनाक कमरा था जिसमें जगह जगह पर इंसानी ढांचे पड़े हुए थे। एक तरफ एक खौफनाक शक्ल वाला आदमी खड़ा था जिसकी बड़ी बड़ी सुर्ख आंखें जैसे अंगारा बनी थी। उसके लंबे लंबे बाल जो उसकी कमर तक थे। उसने हाथ में एक बड़ी सी हड्डी पकड़ी हुई थी। अली को अच्छी तरह याद था कि वो आखिरी लम्हात में जिनजादी के साथ था और वो ऐसे खुशगवार लम्हात थे कि वो जिंदगी भर भूल नहीं सकता था। लेकिन ये क्या, अब वो जंजीरों में जकड़ा हुआ था और सामने वो खौफनाक शक्ल आदमी इसे बुरी तरह से गूं रहा था। इससे पहले कि अली उससे कुछ पूछता, कमरे में एक जगह तेजी से धुआं जमा होना शुरू हो गया। जब धुआं छटा तो अली हैरत से उस तरफ देखने लगा, क्योंकि अब वहां जिनजादी महरोज खड़ी मुस्कुरा रही थी। उसके गले में एक लॉकेट था जिसे देखकर अली चौंक पड़ा। उस लॉकेट में एक खोपड़ी और उसके पीछे 2 हड्डियां क्रॉस की शक्ल में मौजूद थी। महरोज तुम? और ये मैं जंजीरों में क्यों जकड़ा हुआ हूँ? अली हकलाते हुए बोला। झूठे इंसान हो तुम, जिनजादी गिरजते हुए बोली। झूठा? मैंने तुमसे क्या झूठ बोला है? अली हैरानगी से बोला। मेरा दिल करता है कि मैं तुम्हें कच्चा चबा जाऊं, जिनजादी हाथों की मुठ्ठियां भींचते हुए बोली। मैं तुम्हें अपना दोस्त मानती थी और तुमने मुझे धोखा दिया। अगर हमान जादूगर मुझे तुम्हारी असलियत के बारे में ना बताता, मैंने तुम्हारी मदद की थी, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया। महरोज तुम ये कैसी बातें कर रही हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। और तुमने मुझे ये जंजीरों में क्यों कैद कर रखा है? अली उलझन अमेज लहजे में बोला। तुम उस रोज मेरे कमरे में इसलिए आए थे कि मुझे खत्म कर सको, जिनजादी ने अजीब बात कही। क्या? अली चिल्लाया। ये तुम मेरे बारे में कैसी बातें कर रहे हो महरोज? तुमने तो हर मोड़ पर मेरी मदद की, तो भला मैं तुम्हारा खून क्यों करने लगा? तुम माजिद के कातिल को खत्म करना चाहते थे, शहजादी ने बफड़े हुए लहजे में कहा। हाँ, मैं माजिद के कातिल को खत्म करना चाहता हूँ, पर मैं, शहजादी ने कहा। तो अली
اس کی بات پر غور کرنے لگا کیونکہ جنزادی کی بات میں بہت وزن تھا۔ اسے اب سمجھ آ گئی کہ وہ اس پرانے زمانے میں کیوں پہنچا ہے۔ وہ ماجد کی موت کا بدلہ لینے آیا تھا، اسی لیے وہ سب سے پہلے جنزادی کے کمرے میں پہنچا تھا کیونکہ وہیں تو ماجد کی قاتل تھی، لیکن وہ جنزادی کے اصل روپ کو سمجھ نہ سکا تھا۔ مہروز، میں نہیں جانتا تھا کہ میں اس زمانے میں کیا کرنے آیا ہوں، لیکن اب مجھے اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ میں یہاں کیا کرنے آیا ہوں۔ پہلے تو میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اب میں تمہیں ضرور ختم کروں گا۔ تمہارے باپ کو تو میں نے پہلے ہی ختم کر دیا ہے، اب باری تمہاری ہے، علی نے کہا تو جنزادی ایک زوردار قہقہا لگا کر ہنس پڑی۔ ایک طرف کھڑا جادوگر بھی ہنسنے لگا۔ تم مجھے مارو گے؟ یعنی جنزادی مہروز کو؟ جنزادی ہنستے ہوئے بولی، میری قید میں ہو کر تم مجھے مارو گے؟ تم واقعی نفرت کے قابل ہو۔ جنزادی، آج میں تمہیں تمہارے انجام تک پہنچا کر رہوں گا۔ تم نے اور تمہارے باپ نے بہت ظلم کر لیے، علی زنجیروں میں مچلتے ہوئے بولا۔ علی، جہاں تک میرے باپ کا سوال ہے، اسے اگر تم ختم نہ بھی کرتے تو میں ختم کر دیتی، کیونکہ مجھے میرا باپ بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ میں اکیلے ہی اس رعایا پر راج کرنا چاہتی ہوں۔ جنزادی فضا میں اپنے دونوں ہاتھ بلند کرتے ہوئے بولی، مہروز، خواب ضرور لوگ دیکھتے ہیں، مگر ان کے پورے ہونے کی توقع نہیں رکھنی چاہیے۔ ظلم و ستم ہمیشہ قائم نہیں رہ سکتے، ایک نہ ایک دن وہ ختم ہو کر رہتے ہیں، علی پختہ جذبے کے ساتھ بولا۔ لیکن میں ایک نہ ختم ہونے والی طاقت ہوں، ہمیشہ قائم رہنے والی طاقت ہوں، جنزادی غرور بڑے لہجے میں بولی۔ مہروز، علی چیخا، ہمیشہ قائم رہنے والی طاقت صرف اللہ کی ہے۔ تم تو ابھی میرے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچو گی۔ بہت سے انسان یہی سمجھتے رہے کہ وہ دنیا پر ہمیشہ راج کریں گے، لیکن وہ سب مٹی میں مل کر مٹی بن گئے۔ تمہارا حال بھی ویسا ہی ہوگا۔ نہیں علی، میں اسی طرح ہمیشہ قائم و دائم رہوں گی۔ حمان جادوگر نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ یہ میرے وجود کو ہمیشہ کے لیے امر کر دے گا۔ اس کے لیے میں اسی طرح اسے بہادر نوجوانوں کا خون پلاتی رہی ہوں، جیسے اب تمہارا خون پلاؤں گی۔ جب مجھے حمان جادوگر نے بتایا کہ تم مجھے مارنے آئے ہو، تو میں نے اسی وقت اس خونی پرندے کو تمہیں ختم کرنے کے لیے بھیج دیا، لیکن تم نے اسے ختم کر دیا، اور آج میں تمہیں ختم کر کے تمہارا خون حمان جادوگر کو پلاؤں گی، اور میری طاقتوں میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ جنزادی نے علی کو عجیب بات بتائی۔ تو وہ تمہارا بیچا ہوا پرندہ تھا؟ علی حیرانگی سے بولا۔ ہاں، وہ میرا بیچا ہوا پرندہ تھا، اس سے تو تم بچ گئے، لیکن اب میرے ہاتھوں سے نہیں بچو گے۔ جنزادی غصے سے بولی، تو اس کا مطلب ہے تم کئی نوجوانوں کو اسی طرح مدد کر کے اپنے جال میں پھانس کر ان کا خون اس ظالم کو پلاتی رہی ہو۔ علی نے حمان جادوگر کو گھورا۔ لیکن یہ بات پکی ہے کہ میں تمہاری اور اس جادوگر کی موت بن کر آیا ہوں۔ علی کی بات سن کر جنزادی اور حمان جادوگر ایک بار پھر قہقہا لگا کر ہنس پڑے۔ اگر تم اتنی ہی طاقتور ہو تو مجھے ان زنجیروں کی قید سے آزاد کرو، پھر دیکھو تمہارا انجام، علی دانت پیستے ہوئے بولا۔ ٹھیک ہے علی، مرنے سے پہلے میں تمہاری یہ خواہش بھی پوری کر دیتی ہوں، تاکہ تمہارے دل میں حسرت نہ رہے کہ مہروز نے تمہیں زنجیروں میں جکڑ کر مار ڈالا۔ جنزادی طنزیہ لہجے میں بولی، ساتھ ہی اس نے اپنا دایاں ہاتھ علی کی طرف کیا تو علی کے جسم پر بندھی زنجیریں غائب ہو گئی۔ تو کرو اب شوق اپنا پورا، جنزادی مسکراتے ہوئے بولی۔ علی نے نیام کی طرف دیکھا تو اس میں تلوار موجود تھی۔ علی نے نیام سے تلوار نکالی اور حمان جادو کی طرف بڑھا۔ حمان جادوگر مسکرایا اور علی کے قریب پہنچتے ہی اس نے تیزی سے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہڈی اس کی طرف کر دی، اور علی چیختا ہوا کمرے کی دیوار سے جا ٹکرایا۔ دوسرے ہی لمحہ کمرہ جنزادی اور حمان جادوگر کے قہقہوں سے گونج اٹھا۔ کیسا لگا یہ وار؟ جنزادی ہنستے ہوئے بولی۔ اب مہروز تم میرا وار دیکھو، علی نے کہا تو اسے ایک بار پھر جنزادی اور حمان جادوگر کے قہقہے سننے پڑے۔ علی بھی حمان جادوگر کی طرف بڑھا۔ حمان جادوگر نے ایک بار پھر ہڈی علی کی طرف کر دی، لیکن علی نے تیزی سے اپنی تلوار آگے کر دی۔ اس دفعہ چیخنے کی باری حمان جادوگر کی تھی۔ وہ چیختا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ علی نے مسکراتے ہوئے جنزادی کی طرف دیکھا، اسے علی سے ایسی توقع نہ تھی۔ دیکھا مہروز، میرا وار تم پر کافی باری رہا، علی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حمان جادوگر اٹھ کر کھڑا ہوا، اس کا منہ غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی ہڈی کو گھما کر تیزی سے علی کی طرف کر کے ہاتھ کو جھٹکا دیا تو آگ کی تیز لہر علی کی طرف بڑھی۔ قریب آنے پر علی نے تیزی سے تلوار آگے کر دی اور آگ کی لہر حمان جادوگر پر جا گری۔ حمان جادوگر چیخنے چلانے لگا کیونکہ آگ نے اس کے کپڑوں کو تیزی سے پکڑ لیا تھا۔
علی نے جنزادی کی طرف دیکھا جو حیرت سے حمان جادوگر کو آگ کی لپیٹ میں چیختے چلاتے دیکھ رہی تھی۔ علی کی نظر جنزادی کے گلے میں پہنے ہوئے لاکٹ پر پڑی۔ یہ وہی لاکٹ تھا جسے علی کو ختم کرنا تھا۔ جنزادی حمان جادوگر میں ایسی کھوئی تھی کہ اسے علی کی بالکل بھی خبر نہیں تھی۔ علی تیزی سے جنزادی کی طرف بڑھا۔ جنزادی نے چونک کر علی کی طرف دیکھا لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ علی نے ایک زوردار وار جنزادی کی گردن پر کیا۔ لاکٹ ٹوٹ کر زمین پر جا گرا اور جنزادی کی گردن کٹ کر دور جا گری۔ اسی وقت کمرے میں زوردار چیخوں کی آواز گونجنے لگی۔ ان چیخوں کی آواز اتنی دل دوز تھی کہ علی نے بے اختیار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور آنکھیں بند کر لی۔ تھوڑی دیر بعد جب چیخوں کی آوازیں آنا بند ہو گئی تو علی نے آنکھیں کھول دی اور کانوں پر سے ہاتھ ہٹا لیے۔ وہ حیرت سے ارد گرد دیکھنے لگا۔ کمرہ وہ نہیں تھا بلکہ کمرہ جنزادی کا تھا، لیکن اس وقت کمرے کی حالت خستہ حال تھی۔ جب وہ پہلی دفعہ گیند ڈھونڈنے کی غرض سے اس کمرے میں آیا تھا تو کمرے کی حالت بالکل ایسی تھی۔ اس کے جسم پر اب پینٹ شرٹ موجود تھی۔ شکریہ علی، تم نے میری بھٹکتی ہوئی روح کو آسمان کی طرف پرواز کرنے کا موقع دیا۔ سامنے کھڑے ماجد کی روح نے کہا تو علی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ جنزادی تھی ہی اتنی چالاک کہ وہ بہلا پھسلا کر نوجوان کو اپنے کمرے تک لاتی اور پھر پیار کا جال پھیلا کر ان کے ساتھ رنگ رلیاں مناتی اور پھر ان کا خون جادوگر کو پلاتی۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی کیا اس نے، لیکن میں پہلے سے ہی کسی اور سے محبت کرتا تھا۔ ماجد کی باتیں سن کر علی کو واقعی دکھ ہوا۔ اچھا علی، اب میں چلتا ہوں، تمہارے دوست اسی طرف آ رہے ہیں، ماجد کی روح نے کہا تو علی مسکرا دیا اور پھر ماجد کی روح وہاں سے غائب ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہاں احمد، عمر اور قاسم آ گئے۔ وہ علی کو دیکھ کر خوش ہو گئے۔ شکر ہے اللہ کا کہ تو ہمیں یہاں مل گیا، احمد نے سکا سانس لیتے ہوئے کہا۔ ہم باہر 15 منٹ تیرا انتظار کرتے رہے اور آخر ہمت کر کے یہاں آ ہی گئے، عمر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ 15 منٹ؟ علی حیرانگی سے بولا۔ ہاں 15 منٹ ہی تو ہوئے ہیں تمہیں اس محل میں آئے ہوئے، عمر نے عجیب بات کہی۔ پاگل تو نہیں ہو گیا تو؟ علی عجیب سی حالت میں بولا۔ پاگل؟ میں کون سا مذاق کر رہا ہوں؟ تجھے 15 منٹ ہی تو ہوئے ہیں اس پر اسرار محل میں آئے ہوئے، عمر پختہ لہجے میں بولا۔ ہاں علی، تمہیں 15 منٹ ہی تو ہوئے ہیں اس محل میں آئے ہوئے، عمر سچ کہہ رہا ہے، احمد نے عمر کی تائید کی۔ کیا کہہ رہے ہو تم دونوں؟ مجھے اس محل میں آئے ہوئے تقریباً 3 سے 4 ماہ ہو چکے ہیں اور تم لوگ صرف 15 منٹ کہہ رہے ہو، علی الجھن امیز لہجے میں بولا۔ علی کی اس بات پر تینوں نے کہکہا لگایا تو علی کو حیرت ہو رہی تھی کہ یہ تینوں اس کی بات پر یقین کیوں نہیں کر رہے۔ ہمیں لگتا ہے تمہیں اس پر اسرار محل نے پاگل کر دیا ہے، تینوں ہنستے ہوئے بولے۔ بھئی تم لوگ میری بات کا یقین کرو، میں مذاق نہیں کر رہا۔ اچھا چلو میں شروع سے تمہیں ساری بات بتاتا ہوں، پھر تمہیں میری بات کا یقین آئے گا۔ اتنا کہہ کر علی نے بولنا شروع کیا تو احمد، عمر اور قاسم بے یقینی کے عالم میں اس کی طرف دیکھتے رہے اور علی اپنے ساتھ بیتی آپ بیتی سناتا رہا، لیکن کسی کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ نائلہ سے دوسرے دن علی ملا اور اسے بھی یہ واقعہ سنایا تو نائلہ مسکراتے ہوئے بولی، یہ تم کیا سنا رہے ہو کہ تم پرانے زمانے میں 3-4 ماہ رہ کر آئے ہو؟ نائلہ میں مذاق نہیں کر رہا، علی نے کہا۔ میں ان 4 مہینوں میں ترس گیا تھا تمہارا چہرہ دیکھنے کے لیے، علی افسردہ لہجے میں بولا۔ لگتا ہے تم واقعی پاگل ہو گئے ہو۔ نائلہ نے عجیب نظروں سے علی کی طرف دیکھا۔ ابھی کل ہی تو تم مجھ سے مل کر گئے تھے اور تم نے 3-4 ماہ کی رٹ لگا رکھی ہے۔ نائلہ تم خود سوچو، سارے گاؤں والے یہ کہتے ہیں کہ اس پر اسرار محل میں جانے والا دوبارہ واپس نہیں آتا، علی نے نکتہ اٹھایا۔ ہاں یہ تو ہے، نائلہ نے اسبات میں سر ہلایا۔ اچھا میں تمہیں شروع سے ساری بات بتاتا ہوں، اور علی نے اسے سارا واقعہ سنا دیا، لیکن اس نے جنزادی مہروز کے ساتھ بتائے ہوئے خوشگوار لمحوں والی بات چھپا دی، کیونکہ یہ باتیں سن کر نائلہ بھڑک بھی سکتی تھی۔ ساری بات سننے کے بعد نائلہ بے یقینی کے عالم میں علی کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں ابھی بھی میری بات کا یقین نہیں، علی نے نائلہ کے چہرے کو پڑھتے ہوئے کہا۔ نائلہ میرے پاس ثبوت بھی ہے، علی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا ثبوت؟ نائلہ نے پوچھا۔ یہ دیکھو، اتنا کہہ کر علی نے جیب سے کپڑے کی ایک پوٹلی نکالی۔ یہ کیا ہے؟ نائلہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ علی نے وہ پوٹلی کھول کر نائلہ کے سامنے کر دی اور نائلہ کو اپنی دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی محسوس ہونے لگی، کیونکہ وہ پوٹلی سونے کی اشرفیوں سے بھری پڑی تھی۔ یہ سونے کی 100 اشرفیاں ہیں، علی نے نائلہ کا چہرہ دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ مجھے جنزادی مہروز نے دی تھی۔ کیوں اب بتاؤ، آیا نا مجھ پر یقین؟
اور نائلہ صرف اپنے سر کو اسبات میں ہلا سکی۔ علی نے اپنا وعدہ پورا کیا تھا کہ وہ ایک دن اسے سونے سے لاد دے گی۔ نائلہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ مسکراتے ہوئے علی کے گلے سے لگ گئی۔